लाहौर के नवाही इलाके लखू डेरिया में हुई। बाबर भट्ट 6 भाई थे, जबकि इनके वालिद सलीम भट्ट और वालदा स्कूल टीचर्स थे। बाबर भट्ट की वालदा सन 2002 में बल्दियाती इलेक्शन में कौंसलर भी मुंतखब हुई थीं। बाबर भट्ट ने बीकॉम किया था। बाबर भट्ट की सियासी वाबस्तगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से थी। वो लाहौर के जनरल सेक्रेटरी रहे और 2 बार एमपीए का इलेक्शन भी लड़ा। सन 2011 और 12 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नर पंजाब लतीफ़ खोसा के एडवाइज़र भी रहे, जबकि मुख्तलिफ टीवी प्रोग्राम्स में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी भी की। लखू डेरिया के इलाके में जट बरादरी का होल्ड था, जबकि भट्ट बरादरी के लखू डेरिया के इलाके में 2 ही घर थे। जब बाबर भट्ट वगैरह बड़े हुए तो उन्होंने जट बरादरी की चौधराहट को नहीं माना और इनकी जट बरादरी से मुख्तलिफ नौयत की लड़ाइयाँ और झगड़े शुरू हो गए, जो कि 1992 की बात है। ये झगड़े बढ़े और इनकी लड़ाइयों में शिद्दत आती गई, जिसमें फायरिंग के दौरान कई अफराद ज़ख्मी हो गए। भट्ट बरादरी की रिश्तेदारियां महमूद बूटी लाहौर के इलाके में नूरा कश्मीरी और पसीनियों के साथ थीं। नूरा कश्मीरी के बारे में बताता चलूं कि नूरा कश्मीरी लाहौर में एक बड़ा नाम है, जिसकी कई मुख्तलिफ ग्रुपों से दुश्मनियां थीं, जिसमें कई अफराद कत्ल हो चुके थे। बाबर भट्ट के बड़े भाई अनवारुल हक भट्ट उर्फ छन्ना भट्ट की शादी नूरा कश्मीरी के घर हो गई। कुछ नाचाकियों की वजह से इनमें अलहदगी हो गई, जिसका नूरा कश्मीरी को बड़ा रंज हुआ, जिसकी बिना पर नूरा कश्मीरी ने बाबर भट्ट के भाई अनवारुल हक भट्ट उर्फ छन्ना भट्ट को 1995 में कत्ल करवा दिया। इस कत्ल के बाद खूनी दुश्मनी का आगाज़ हो गया। बाबर भट्ट ने अपने भाई के कत्ल का बदला लेते हुए नूरा कश्मीरी को धोबी घाट स्टॉप पर अपने घर के बाहर गनमैन समेत फायरिंग करके कत्ल कर दिया और अपने कज़न अफनान भट्ट उर्फ पप भट्ट समेत गिरफ्तार हो गया। जिसके बाद बाबर भट्ट के घर पर नूरा कश्मीरी के बेटे मोले और मौजू ने अपने गनमैनों के हमरा हमला किया। इस हमले में बाबर भट्ट की वालदा और भाइयों को गोलियां लगीं, जिससे वो ज़ख्मी हो गए, जबकि एक मेहमान गोलियां लगने से कत्ल हो गया। इसका पर्चा इन पर हुआ और ये गिरफ्तार हो गए। नूरा कश्मीरी के कत्ल के बाद नूरा कश्मीरी फैमिली और पसीनिया वाले, जिनकी रिश्तेदारियां करीबी थीं, एक हो गए, जिसकी वजह से बाबर भट्ट के लिए जेल में बहुत मुश्किलात बनी, जिसकी वजह से शौकत भट्ट, जो कि सिटिंग नून लीग का एमपीए था और इसका बहुत असर व रसूख था, जबकि ये बाबर भट्ट का मुखालिफ था, इसको बाबर भट्ट ने अजीज़ पुली नहर के ऊपर 5 गनमैनों समेत कत्ल करवा दिया, जिसमें एक पुलिस वाला भी शामिल था। इसके बाद 6 माह बाद बाबर भट्ट की ज़मानत हो गई और वो बाहर आ गया। बाबर भट्ट का दरमियाने ख़ानदान से ताल्लुक़ था और उनके वालिदैन स्कूल टीचर थे, जबकि बाबर भट्ट ने जिस बंदे यानी नूरा कश्मीरी को मारा था, उसकी बड़ी दुश्मनियां थीं, जिनमें माजा सिख और शेख रोहेल असगर काबिल ज़िक्र हैं। वो बाबर भट्ट के दोस्त बन गए और इस दुश्मनी का आगाज़ हुआ, जिसमें 18 अफराद कत्ल हुए, जिसमें से 7 बाबर भट्ट ग्रुप, जबकि 11 मुखालिफ ग्रुपों के बंदे शामिल हैं। शौकत भट्ट एमपीए के कत्ल के बाद मज़ीद कत्लों का सिलसिला शुरू हुआ
جس میں ایک قتل کینٹ کچہری کے باہر سیٹھ لطیف کا بھی تھا، جس نے بابر بٹ کے گھر والوں کو جب یہ جیل میں تھا بہت تنگ کیا تھا۔ ان قتلوں کے بعد بابر بٹ کا نام اور اثر و رسوخ بڑھتا ہی چلا گیا۔ اس کے بعد مخالفین نے دیکھا کہ بابر بٹ کی شہرت اور اثر و رسوخ بڑھتا ہی جا رہا ہے، تو انہوں نے بابر بٹ کو قتل کرنے کی کارروائیاں تیز کر دیں اور جٹ برادری سے ساز باز کر لی، جو کہ لکھو ڈیریا سے ہی تھے۔ ان میں منیر جٹ، عرفان جٹ، جنگی جٹ، نفیس جٹ جس کا نک نیم زین جٹ تھا شامل تھے۔ منیر بٹ سے بعد میں صلح ہو گئی تھی۔ اس دشمنی میں مخالفین نے بابر بٹ پر 3 دفعہ قاتلانہ حملے کیے۔ پہلی بار ان پر قاتلانہ حملہ سن 2005 میں ہوا۔ یہ قاتلانہ حملہ بابر بٹ پر شادی پورہ چوک میں ہوا، جس میں بابر بٹ کے ساتھی قتل جبکہ بابر بٹ زخمی ہوئے۔ دوسرا حملہ گھر سے نکلتے ہوئے چودھری عزیز کی حویلی کے سٹاپ پر ہوا، جس میں بابر بٹ کو 8 گولیاں لگیں، جس سے وہ شدید زخمی ہوئے اور 2 ماہ سروسز ہسپتال میں موت و حیات کی کشمکش میں رہے۔ تیسرا حملہ گجرانوالہ میں شادی سے واپسی پر رنگ روڈ محمود بوٹی کے قریب ہوا، جس میں بھی بابر بٹ اور ان کے ساتھی زخمی ہوئے۔ ان حملوں کے علاوہ سن 2008 میں بابر بٹ کے والد سلیم بٹ کو تاریخ پر جاتے ہوئے گن مین سمیت نورا کشمیری کے بیٹوں کاشی، آتی اور جٹ برادری کے بندوں نے رنگ روڈ پر قتل کر دیا، جبکہ نورا کشمیری کے 2 بیٹے موجو اور مولے، جنہوں نے بابر بٹ کے گھر فائرنگ کی تھی، انہوں نے جیل میں ایک بندے کو قتل کر دیا، جس سے ان کی سزا مزید بڑھ گئی۔ سزا پوری کرنے کے بعد وہ سن 2019 میں جیل سے باہر آئے۔ اپنے والد کے قتل میں ملوث کئی افراد کو بابر بٹ نے قتل کر دیا۔ دشمنی چلتی رہی، قتل ہوتے رہے۔ بالآخر سن 2017 میں بابر بٹ کو اپنے گھر کے اندر ہی قتل کر دیا گیا، جو کہ مخالفین کی سازش کا نتیجہ تھی، جس میں انہوں نے بابر بٹ کے گن مین کو ورگلا کر بابر بٹ کو قتل کروا دیا۔ اس کے بعد بابر بٹ کے بھائی کیسر بٹ نے اپنے بھائی کا بدلہ لینا شروع کیا اور پہلے اس قتل کے مرکزی کردار نفیس عرف زین جٹ کو ایئرپورٹ پر قتل کروایا۔ سابو ارائیں کڑول پنڈ کا نمبردار اور نون لیگ کا چیئرمین تھا، اس کو 2 گن مینوں سمیت قتل کروایا، جبکہ سونی بٹ کو روڈ ایکسیڈنٹ میں مارا۔ بابر بٹ کے بھائی کیسر بٹ اب اس دشمنی کو نبھا رہے ہیں، جن میں ان کی دشمنی بگے بٹ اور شانی چٹے سے چل رہی ہے، جبکہ نورا کشمیری کے بیٹے بھی ہیں جو کہ ابھی خاموش ہیں، جبکہ جٹ برادری کے لوگ بھی اس دشمنی میں شامل ہیں۔